बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुल्क भर के तमाम सरकारी मुलाजमीन, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स की खिदमत में एक नई वीडियो के साथ हाजिर है। नाज़रीन ग्रामी, ये वीडियो पेंशनर्स के लिए ख़ास होने वाली है। अगर आप पेंशनर हैं, फैमिली पेंशनर हैं, सिविल गवर्नमेंट के पेंशनर हैं या आर्म फोर्सेस या सिविल आर्म फोर्सेस के पेंशनर हैं, किसी भी तरीके से आप पेंशन ले रहे हैं गवर्नमेंट के ख़जाने से, तो प्लीज़ ये वीडियो आज की आपके लिए ख़ास है। इसको ज़रूर एंड तक आप देखें और इसको शेयर भी लाजमी करें आप, क्योंकि हमारे पास और कोई प्लेटफॉर्म नहीं है, ना ही जो पेंशनर्स हैं, गरीब लाचार नादार पेंशनर्स, बूढ़े पेंशनर्स, तो उनकी आवाज़ बुलंद करने वाला कोई नहीं है। कोई मुअस्सर किस्म की एसोसिएशन नहीं है, तंजीम नहीं है जो पेंशनर्स, बूढ़े पेंशनर्स जो है उनके बारे में बात करें। तो मैं अक्सर औकात अपने इस चैनल के ज़रिए पेंशनर्स की आवाज़ बुलंद करता रहता हूँ। मैं खुद भी चूँकि पेंशनर हूँ, तो मुझे पेंशनर्स के जो मसाइल हैं उनका बखूबी इदराक है, मैं उनको समझ सकता हूँ। इसलिए आपकी आवाज़ जो है वो इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए मैं बुलंद करता रहता हूँ। तो उम्मीद है आप इस वीडियो को शेयर भी ज़रूर करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा इसको आप लाइक भी करें। एक लाइक तो बनता है। आप अगर वीडियो देख रहे हैं, पेंशनर्स हैं, फैमिली पेंशनर है, सिविल पेंशनर्स हैं, आर्म फोर्सेस के हैं, किसी भी यानी मुसल्लह अफवाज के पेंशनर है, नेवी, एयरफोर्स, किसी भी किस्म के पेंशनर है, तो आप इसको लाइक तो कर सकते हैं। इस लाइक का फायदा ये होगा कि हमारी ये आवाज जो है हुकूमती ऐवानों तक, मुख्तदर हलकों तक, और जो फाइनेंस के लोग हैं जो पेंशन में इजाफे के बारे में समरीज तैयार करते हैं, सूबाई या वफाकी, तो उन तक हमारी आवाज पहुंच सकेगी। तो लिहाजा इस वीडियो को आप शेयर भी करें और लाइक भी जरूर करें। तो इसमें अपील जो है वो एक की गई है। मियां शहबाज शरीफ साहब हैं वजीर आजम पाकिस्तान, और मोहतरमा मरियम नवाज साहबा वजीर आला पंजाब। चूंकि पंजाब के पेंशनर जो है वो खासे मुतासर है, तो इसलिए इसमें उनको भी मुखातिब किया गया है, मरियम नवाज साहबा को। इसमें यह है कि एक अपील है, आप इस अपील को ज्यादा से ज्यादा शेयर करेंगे ताकि हमारी आवाज जो है वो ऐवानों तक पहुंचे, मुख्तदर हलकों तक पहुंचे, हुकूमत तक पहुंचे। तो पेंशनर्स की पेंशन और मेडिकल अलाउंस में इजाफा किया जाए। हम पाकिस्तान के जुमला लाखों पेंशनर्स, फैमिली पेंशनर्स, आर्म्ड और सिविल आर्म फोर्सेस के जो पेंशनर हैं, आपसे अपील करते हैं, वजीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज साहबा और वजीर आजम पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ साहब से अपील करते हैं कि हम बूढ़े पेंशनर्स को हुकूमत और सोसाइटी पर बोझ न समझा जाए, क्योंकि अक्सर जो है वो बयानात आते रहते हैं कि पेंशन बहुत बड़ा बोझ है, यानी पेंशनर्स बोझ है हुकूमत पर, सोसाइटी पर। तो हम वो लोग हैं जिन्होंने अपनी जवानी दिन रात, गर्मी सर्दी, धूप छांव, तमाम हालात में, अमन में, जंग में इस वतन अजीज और कौम की खिदमत की है और अपने फराइज मनसबी अदा करते रहे हैं, और मुकर्रर वक्त मुद्दत के बाद जो है वो अपनी मुलाजमत से रिटायर हुए हैं। तो इस वक्त जो है वो महंगाई जोरों पर है, अरूज पर है, और आलमी हालात की वजह से या जैसा भी है, पहले भी बड़ी महंगाई थी, लेकिन जो पेंशनर्स का आसरा और सहारा है वो हुकूमत की तरफ से फकत जो है वो मिलने वाली माहाना पेंशन है। इसके अलावा जो पेंशनर्स हैं, बूढ़े पेंशनर्स, फैमिली पेंशनर्स, उनका कोई और आसरा सहारा जो है वो नहीं है, दूसरा कोई सोर्स ऑफ इनकम नहीं है। तो जो बाज पेंशनर्स हैं उनकी पेंशन भी बहुत कम है। आप अंदाजा लगाएं कि पाकिस्तान में मजदूर की कम अज कम उजरत 38,000 से 40,000 फिक्स की गई है। इसके नोटिफिकेशंस जारी हो चुके हैं, जबकि इसके मुकाबले में जो बाज पेंशनर्स हैं उनकी पेंशन या फैमिली पेंशन वो 20,000 रुपए से भी कम है, या 20,000 में माहाना होगी, 22,000 रुपए होगी। तो आप अंदाजा लगाएं कि 20-22,000 में, 25,000 में इस कलील जो इनकम है, पेंशन है, तो इसमें जो पेंशनर्स हैं, बूढ़े पेंशनर्स, वो किस तरह गुजारा कर सकते हैं। यानी एक मियाँ बीवी हो दोनों और पेंशन पर गुजारा हो, तो आप उनके अद्वियात के खर्चे देखें और उनके जो है दीगर मामला खाने पीने की वो देखें, तो बड़ा मुश्किल है कि 20-22-25,000 में एक बंदा सरवाइव कर सके। तो हमारी इस्तदा है
کہ پینشن جو ہے وہ مزدور کی کم از کم اجرت کے برابر کی جائے، یعنی 38,000 ہے جس طرح، یا 40,000 مزدور کی کم از کم اجرت ہے، تو اسی طرح جو پینشنر ہے بوڑھا، اس کو بھی ایک مزدور سمجھ لے حکومت، اور اس کی پینشن جو ہے وہ کم از کم 38,000 یا 40,000 مزدور کی کم از کم اجرت کے برابر جو ہے وہ اس کو پینشن دی جائے۔ اس کے علاوہ بڑا مسئلہ جو ہے وہ میڈیکل الاؤنس کا ہے کہ پینشنرز اور فیملی پینشنرز کو ملنے والا میڈیکل بہت کم ہے، اور وہ فریزڈ سطح پر مل رہا ہے، منجمد سطح پر مل رہا ہے، یعنی ایک کوئی پینشنر 2010 میں ریٹائر ہوا ہے، 12 میں ریٹائر ہوا ہے، 15 میں ریٹائر ہوا ہے، جب بھی ریٹائر ہوا ہے، تو اس کو آج 2026 میں 2010 والا جو ہے وہ میڈیکل الاؤنس دیا جاتا ہے، جس میں تھوڑا بہت جو ہے وہ معمولی سا اضافہ کیا گیا تھا 2015 میں۔ تو استدعا ہے پینشنرز کی کہ ان کے میڈیکل الاؤنس میں خاطر خواہ اضافہ کیا جائے، تاکہ وہ اپنے علاج، معالجے اور ادویات کی خریداری آسانی سے کر سکے۔ آپ جانتے ہیں کہ علاج، معالجہ اور ادویات کی قیمتیں جو ہے وہ روز بروز بڑھ رہی ہیں۔ ایک اگر کوئی پینشنر ہے، اس کا میڈیکل الاؤنس کوئی کسی کا 1500 ہے، 2000 ہے، 3000 ہے، تو 2500 روپے تو آج کل ڈاکٹر کی فیس ہے۔ کوئی کسی اسپیشلائزیشن والا ڈاکٹر ہو، اس کے پاس جائے، اس کو دکھائے، چیک اپ کروایا جائے، تو 2500 روپے تو اس کی فیس ہے، تو میڈیکل الاؤنس مل رہا ہے 2500، 1500۔ تو اس میں جو ہے وہ برائے مہربانی ہماری حکومت سے استدعا ہے کہ اس میں اضافہ کیا جائے، کیونکہ یہ میڈیکل الاؤنس 2010 کی منجمد سطح پر مل رہا ہے، جو کہ بوڑھے غریب پینشنر، فیملی پینشنرز کے ساتھ زیادتی اور ناانصافی کے مترادف ہے۔ تو پینشنرز کے پینشن میڈیکل الاؤنس میں اضافہ کیا جائے۔ اسی طرح پینشن میں جو ہے وہ کم از کم مہنگائی کے تناسب سے 50% اضافہ کیا جائے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ پچھلے کئی سالوں سے یہ روٹین چل پڑی ہے کہ تنخواہوں میں زیادہ اضافہ کیا جاتا ہے، اور اس کا جو تقریباً ہاف یا اس سے تھوڑا بہت زیادہ جو ہے وہ پینشن میں اضافہ کیا جاتا ہے۔ تو ہماری استدعا یہ ہے کہ پینشن میں تنخواہوں کے برابر اضافہ کیا جائے، اور پنجاب میں جو اضافے نہیں دیے جا رہے یا پینشن پر کٹ لگایا گیا ہے، کیونکہ وفاق اور دیگر صوبوں میں پچھلے 5 اضافے جو ہے وہ دیے جا رہے ہیں۔ 2011 کا 15%، 2015 کا 7.5%، 2022 کا 15%، 2023 کا 17.5%، 2024 کا 15% اور 2025 کا 7% جو ہے وہ اضافہ دیا جا رہا ہے، جو آج کی ڈیٹ میں اگر کوئی ملازم ریٹائر ہوتا ہے وفاق میں یا کسی دیگر صوبے میں، پنجاب کے برعکس۔ لیکن اگر کوئی پنجاب میں ریٹائر ہوتا ہے پنجاب حکومت کے ماتحت اداروں سے، تو اس کو یہ پچھلے 5 اضافے نہیں دیے جاتے، جو کہ گراس پینشن پر، اس کی جو نیٹ پینشن ہے 65% اس پر لگنے تھے۔ تو اس کی وجہ سے اس کی پینشن بہت کم بنتی ہے، بہت کم بنتی ہے۔ یعنی اگر وفاق میں کوئی ملازم 15ویں اسکیل میں ریٹائر ہوتا ہے اور 30 سال سروس کے بعد 60 سال کی عمر میں، اور اس کی پینشن جا کر بنتی ہے 70,000، 72,000، جبکہ وہی ملازم، وہی تنخواہ، وہی عمر، وہی سروس، اگر وہ پنجاب کے کسی ماتحت ادارے سے ریٹائر ہو تو اس کی پینشن آ بنے گی فقط 40,000، 45,000، 35,000، یعنی وفاق اور دیگر صوبوں کی نسبت آدھی پینشن جو ہے یہاں پر پنجاب میں ملتی ہے۔ تو یہ اضافے جو ہے وہ 2 دسمبر 2024 کے نوٹیفیکیشن کے ذریعے ختم کیے گئے تھے۔ تو پنجاب میں ریٹائر ہونے والے ملازمین کے لیے ان کے جو سابقہ پینشن اضافے ہیں 5، ان کو بحال کیا جائے۔ یہ ہماری میڈم سی ایم صاحبہ محترمہ مریم نواز صاحبہ جو ہے وزیر اعلیٰ پنجاب، ان سے خصوصی درخواست ہے پینشنرز کی کہ وہ یہ سابقہ 5 اضافے جو ہیں وہ ان کو دیں۔ جو ایک ملازم آج کی ڈیٹ میں 30 سال 35 سال اپنی پوری جوانی گزار کر وہ سروس سے ریٹائر ہوتا ہے، تو اس کو بعد میں صلہ کیا ملتا ہے، وہ بالکل نومینل سی پینشن، منیمم سی، اور تھوڑی سی گریجویٹی اس کو دے کر جو ہے وہ روانہ کر دیا جاتا ہے۔ تو اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اس اپیل کو، اس ویڈیو کو، تاکہ ہماری یہ آواز جو ہے وہ حکام بالا تک، مقتدر حلقوں تک، ایوانوں تک، حکومت تک جو ہے وہ پہنچ سکے، اور تاکہ ان کو معلوم ہو کہ پینشنرز جو ہے وہ کس قسم پرسی کے حالات میں جو ہے وہ اپنی زندگی گزار رہے ہیں۔ تو امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اس کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔